आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो रजबुल मुरज्जब के हवाले से है। रजब के पूरे महीने में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो कौन-सा अमल करते थे, जो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको बताऊँगी। आप भी ये अमल करें इंशाअल्लाह, अल्लाह करीम आप पर बेपनाह बरकतें नाज़िल फ़रमाएँगे। आप अल्लाह से जो माँगेंगे इंशाअल्लाह ताला आपको वो हर चीज़ अल्लाह करीम अता फ़रमाएँगे। इसके हवाले से इंशाअल्लाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मामूल था कि वो ये अमल जो है वो लाज़िमन करते थे, ये दुआ जो है वो लाज़िमन पढ़ते थे। इंशाअल्लाह आप भी ये अमल कीजिए, अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे, आपकी तमाम तर परेशानियों को हल फ़रमाएँगे। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी रजब का चाँद नज़र आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हो जाया करते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते कि ए अल्लाह बरकत फ़रमा हमारे लिए रजब में और हमें पहुँचा दे शाबान तक और रमज़ान तक। बेशक ये महीना आने वाले जो माह हैं शाबान और रमदान, उनकी खुशखबरी और नवीद है। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आप पर मेहरबान हो। आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है और उस दुआ को आपने लाज़मन पढ़ना है जो अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मामूल था पूरे महीना में। रजब के पूरे महीना में आप किसी भी दिन इस दुआ को पढ़ सकते हैं। इंशाअल्लाह फिर उसके बाद अल्लाह से जो माँगेंगे, जो आपकी हाजत होगी, अल्लाह करीम आपको देते ही चले जाएँगे। आप अल्लाह से जो माँगेंगे अल्लाह ताला आपको ज़रूर अता फ़रमाएँगे। आप जानते हैं कि रजबुल मुरज्जब इस्लामी कमरी साल का 7वां महीना है। ये बड़ी बरकत और फ़ज़ीलत वाला महीना है। इस महीना की फ़ज़ीलत के बारे में एक रिवायत हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फ़रमाया है कि अल्लाह ताला 4 रातों में खैर व बरकत की बारिश करता है। ईद उल अज़हा की रात, ईद उल फ़ितर की रात, 15 शाबान की रात और रजबुल मुरज्जब। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम इसकी रातों में आप पर बरकतें, रहमतें नाज़िल फ़रमाएँगे। एक और रिवायत में है अभी इमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फ़रमाया है कि 5 रातें ऐसी हैं जिसमें कोई दुआ रद्द नहीं की जाती। रजबुल मुरज्जब की रातें, 15 शाबान की रात, जुमा की शब और 2 रातें ईदैन की। रजबुल मुरज्जब के बारे में एक रिवायत में आता है कि अल्लाह ताला ने महीनों में से 4 महीनों को ज़ीनत बख्शी है। ज़िलक़द, ज़िलहज, मुहर्रम और रजब। इसीलिए अल्लाह ताला का फरमान है कि इनमें से 4 महीने जो हैं, यानी टोटल 12 महीने, इनमें से 4 महीने हराम हैं, इनमें से 3 मिले हुए हैं और 1 तन्हा है। यानी कि ज़िलक़द, ज़िलहज और मुहर्रम ये आपस में तीनों मिले हुए हैं और एक अकेला है और वो रजबुल मुरज्जब का महीना है। एक हदीस पाक में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, बाखबर हो जाओ, रजब अल्लाह ताला का महीना है। जिसने रजब में एक दिन ईमान और सवाब तलब करने की नीयत से रोज़ा रखा, इसने अल्लाह ताला की अज़ीम रज़ामंदी को अपने ऊपर वाजिब कर लिया। रजबुल मुरज्जब की फ़ज़ीलत और बरकत के बारे में एक हदीस पाक में इस तरह से भी इरशाद होता है कि रजब हुर्मत वाले महीनों में से है। इसी महीने में अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कश्ती में सवार कराया था। इन्होंने और इनके तमाम साथियों ने कश्ती में ही 1 माह का रोज़ा रखा था। अल्लाह ताला ने इसकी बरकत क्या फ़रमाई कि इनको निजात अता फ़रमा दी और गर्क होने से महफूज़ फ़रमाया। सैलाब के बाद ज़मीन को कुफ़र और मासियत से अल्लाह ताला ने पाक फ़रमा दिया। आप जानते हैं कि नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ही वो उनकी ही कौम पहली कौम थी जिन्होंने शिर्क की इब्तिदा की। क्या किया कि अपने बुज़ुर्गों को और जो उनके नेकूकार लोग होते थे, पहले उनकी तस्वीरों को जो है बनाकर जो है एक जगह लटकाते, फिर आहिस्ता-आहिस्ता वो तस्वीरें जो है वो बुत बुत की शक्ल इख्तियार कर गईं और लोगों ने उन्हीं से माँगना शुरू कर दिया। हम में और नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। हमने क्या किया, हमने नेक लोगों को ये दर्जा दे दिया कि उनकी कब्रों को पूजना शुरू कर दिया, उनको अल्लाह का मुक़ाम देना शुरू कर दिया। सूरह ज़मर में अल्लाह करीम फ़रमाते हैं कि ये जो लोग जिनको ये समझते हैं कि गैरुल्लाह से मदद तलब करते हैं और ये समझते हैं कि ये अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने के लिए उनको पूजते हैं,
اور یہی بات جو ہے وہ کی جاتی ہے کہ یہ تو اللہ کے مقرب بندے ہیں، ہمیں اللہ کے قریب کرنے کے لیے ہم ان سے مانگتے ہیں۔ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ شرک جو ہے وہ بہت بڑا ظلم ہے، ظلم عظیم قرار دیا ہے اللہ نے شرک کو، اور شرک کا ذرا سا ایلیمنٹ بھی آپ میں نہیں آنا چاہیے۔ تو یہاں پر یہ میں آپ کو اب یہ ذکر کروں، نوح علیہ السلام کی قوم کا ذکر ہوا تو کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے تباہ کر دیا، اس طرح سے تباہ کیا کہ پوری صفحہ ہستی سے مٹا دیا اللہ نے، اس زمین کو دوبارہ سے پیدا کیا اور ایسے لوگوں کا انتخاب کیا جو اللہ کی ذات کے ساتھ شریک کرنے والے نہیں تھے۔ تو اللہ سے توبہ اور استغفار کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں کہ یا اللہ ہم تیری ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے والے نہ ہوں، کیونکہ قیامت کے دن اللہ ہر گناہ معاف کر دیں گے، شرک کو معاف نہیں فرمائیں گے۔ تو کوشش کیا کریں شرک کی چھوٹے سے چھوٹے قطرے سے، چھوٹے سے چھوٹے ذرے سے بھی بچنے کی کوشش کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائیں صرف اور صرف اللہ کی ذات سے مانگنے کی، اللہ کی ذات سے جو ہے وہ طلب کرنے کی، اللہ کو حاجت روا، اللہ کو مشکل کشا ماننے کی۔ اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرمائیں اور شرک سے اللہ کریم ہمیں بچائیں۔ آج کا عمل رجب المرجب کے حوالے سے جو میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، ایک روایت میں آتا ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول تھا کہ وہ ان 4 راتوں میں ہر کام چھوڑ کر اللہ کی عبادت کرتے تھے اور عبادت الہی کے لیے اس کو مخصوص فرما لیا کرتے تھے۔ وہی 4 راتیں جن کا ذکر ہوا ہے قرآن کریم حدیث مبارکہ میں، کہ رجب المرجب کی شب یعنی رجب المرجب کی کسی بھی رات، عید الفطر کی رات، عید الاضحیٰ کی رات اور شعبان المعظم کی 15ویں یعنی کہ جس کو شب قدر کہتے ہیں، اس رات میں، اس خاص راتوں میں آپ یہ دعا پڑھتے تھے۔ آپ بھی اس دعا کو جو ہے وہ نوٹ کر لیں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے اس کو ضرور پڑھنا ہے۔ دعا ہے اللہم صلی علی محمد وآلہ مصابیح الحکمت وموالی النعمت ومعاون العصمت وَاعْصِمْنِي بِهِمْ مِنْ كُلِّ سُوءٍ وَلَا تَأْخُذْنِي عَلَى غَرَّةٍ وَلَا عَلَى غَفْلَةٍ وَلَا تَجْعَلْ عواقب أمري حسرة وندامة وارض عني فإن مغفرتك للظالمين وأنا من الظالمين اللهم اغفر لي ما لا يضرك وعاتني ما لا ينفعني فإنك الوسيعة ورحمة البديعة حكمة فاعطني السعة والدعة والأمن والصحة والشكر والمعافاة والتقوى والصبر والصدق وعليك وعلى أوليائك أأتني اليسر مع الأسر والأمن بذلك أهلي وولدي وإخواني فيك ومن ولدان من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات۔ اے اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پر درود و رحمت بھیج دوں۔ یہ لوگ حکمت و دانائی کے چراغ ہیں، نعمت کے مالک ہیں، عصمت و پاکیزگی کا خزینہ ہے۔ ان کے ساتھ مجھے بھی ہر برائی سے محفوظ رکھنا، غرور و تکبر کے سبب مجھے نہ پکڑنا، میرے انجام کو حسرت و شرمندگی والا نہ بنا۔ تو مجھ سے راضی ہو جا، بے شک تیری مغفرت ظالموں کے لیے نہیں ہے اور میں ظالموں میں سے ہوں۔ اے اللہ مجھے وہ چیز عطا فرما جو تجھے ایذا نہیں دیتی، مجھے وہ چیز عطا فرما جو مجھے امن دے، صحت دے، شکر والا بنا دے۔ یا اللہ مجھے عافیت دے، تقوی دے، صبر دے، سچائی دے۔ یا پاک پروردگار میرے اوپر آسانیاں نازل فرما، ایسی آسانی جو مشکل کے بعد ہو، ایسا امن میرے اہل و عیال کو، میرے والدین کو، میرے بھائیوں کو، جو ہم میں ہیں، جو ہم میں جا چکے تمام مسلمین مسلمات، مومنین مومنات کو۔ اے میرے پاک پروردگار یہ دعا بڑی ہی خوبصورت ہے، حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ دعا جو آپ لازمی کیا کرتے تھے۔ آپ اس مہینہ میں یہ لازماً ایک مرتبہ یہ دعا پڑھیں اور اپنی دعا کو، جو آپ کی جو حسرت ہے، جو حاجت ہے، جو ضرورت ہے، وہ اللہ سے اس دعا کے بعد طلب کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس دعا کے ساتھ وہ دعا نتھی کری دی جائے گی اور اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کی دعا اور حاجت کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ رجب المرجب کے بعد اگلا مہینہ شعبان ہے، پھر رمضان ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو رمضان تک پہنچائے اور ہمیں تمام روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے ان نیک بندوں میں شامل فرمائے جن پر اللہ کریم صبح و شام رحمت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تمام میری بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ اپنا نام جو ہے وہ کمنٹ میں لازمی لکھ دیا کریں انشاءاللہ تعالیٰ، یا سبحان اللہ ماشاء اللہ سے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیا کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔
وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔